सलामती हो। सब एक दूसरे की सलामती चाहेंगे। आपकी सलामती हो, आपकी भी सलामती हो, आपकी सलामती हो, आपकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जिसने ये मुमकिन किया कि आज आपकी सलामती हो, सबकी हम उसकी हुजूरी में मौजूद हैं। यह खुदावंद का फजल है कि हम उसकी हुजूरी में मौजूद हैं, और उसकी हुजूरी में मौजूद होना उसकी मर्जी है और उसका मकसद भी है। हम सब यहाँ पर किस लिए इकट्ठे हुए हैं? एक मकसद के तहत। हम एक दूसरे से मिलने नहीं आए, बल्कि हम किससे मिलने आए हैं? जिंदा खुदा से मिलने आए हैं, उससे बात करने आए हैं। हम खाली आए हैं, हम भर के जाना चाहते हैं। हालेलुया, कलाम के लिए जोरदार तालियां बजाएं। मसीह है ना, उनके लिए सिर्फ एक ही कानून है, और वो कौन सा कानून है? यीशु मसीह का ये जिंदा कलाम। हालेलुया, हालेलुया। आए हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि खुदा का कलाम आज हमें क्या सिखाने को है। खुदा का कलाम हम देखते हैं कि हम सब मिलकर सीखेंगे कि आज का जो उन्वान है वो हमारी जिंदगियों के लिए क्या है। मेरे साथ पौलुस रसूल का खत, रोमियो के नाम उसका खत, उसका 12वां बाब निकालिएगा। पौलुस रसूल का खत, रोमियो के नाम, उसका 12वां बाब और उसकी दूसरी आयत। गुलाम के जिंदगी बख्श कलाम में यूं लिखा है, और इस जहां के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक, पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। आमीन। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आज जो हमारी जिंदगियों में खुदा यीशु मसीह हमें सिखाना चाह रहे हैं वो ये है कि खुदा की मर्जी क्या है। हमने खुदा की मर्जी को मालूम कैसे करना है, खुदा की मर्जी कैसी है और क्या है, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। जब हम मसीह को कबूल कर लेते हैं, इस कलाम पर ईमान ले आते हैं, तो फिर हमारा ये मकसद है कि हमने ये जानना है, हमने फिर खुदा के अंदर चलना है। हमने इस बात को समझना है कि खुदा ने हमें चुन तो लिया है, लेकिन क्यों चुना है, किस मकसद के लिए चुना है। हमने उस मर्जी को अपनी जिंदगी में जानने की कोशिश करना है, और उस मर्जी को जानने का तरीका सिर्फ कौन सा है? खुदा का कलाम। खुदा के कलाम में किस तौर से लिखा है कि खुदा की नेक, पसंदीदा और कामल मर्जी किस तरह मालूम करनी है? तजर्बा के साथ मालूम करनी है। अच्छा, तजर्बा जो होता है वो कहां पर होता है? काम करने में किसी तजर्बा गांव में होता है। जो प्रैक्टिकल्स होते हैं, जो साइंस के प्रैक्टिकल्स होते हैं, उसके लिए एक बाकायदा लैब्स होती है, ठीक है, जहां पर तजर्बा होता है। फिर तजर्बे से आप सीखते हैं, एक दफा किया, 2 दफा किया, फिर आखिरकार आप अपने हतमी वो जो फैसला होता है, जो उसूल निकलता है, उस उसूल तक पहुंच जाते हैं। ये तजर्बा गांव में होता है। इसका मतलब क्या है कि आपको तजर्बा करने के लिए कहां पर जाना है? पहले तजर्बा गांव में जाना है। ये तो मैंने आपको दुनियावी मिसाल दे दी कि तजर्बा के लिए हमने किस पे जाते हैं? हम लैब में जाते हैं। लेकिन खुदा की मर्जी मालूम करने के लिए हमें किस तजर्बा गांव में जाना है? खुदा की हजूरी में जाना है। तू अपनी कोठड़ी में जा। खुदा ने इब्राहिम को क्या कहा कि तू मेरे हजूर में चल और कामिल हो। जब आप उसकी हुजूर में चलेंगे, जब हम उसके हुजूर में चलेंगे, तभी वो हमसे बात करेगा, तभी वो अपनी मर्जी हमारे ऊपर क्या करेगा? जाहिर करेगा। हम इस आयत को दोबारा पढ़ते हैं। किस तौर से मैंने बताया कि जब हम तजर्बा गाह में जाते हैं ना, तो जहां पर जाकर तजर्बा करते हैं, या ऑपरेशन थिएटर में जाते हैं जहां पर कोई ऑपरेशन होता है, तो वहां पर जाके एक तजर्बा ही होता है, एक असूल ही निकलता है। तो उस जाने के लिए ना कुछ एक चेक लिस्ट होती है, कुछ चीजों की जरूरत होती है उसके अंदर जाने के लिए, ऊटी लिस्ट जिसको कहा जाता है। तजर्बे गाह में जाने के लिए हमें कुछ चीजों की जरूरत होती है, फिर हमारा तजर्बा क्या होता है? कामयाब होता है। इस तरह खुदा की हजूरी में आने के लिए भी कुछ हमारे पास पैरामीटर्स है, कुछ चीजें हैं, कुछ असूल है, कुछ बातें हैं जो हमें अपनानी है। फिर खुदा की हजूरी में जाना है, फिर उस हजूरी में जाकर हमने खुदा के तजर्बा को क्या करना है? लेना है और उसकी मर्जी को मालूम करना है। दूसरी आयत का शुरू हिस्सा मैं फिर दोबारा पढ़ता हूं, और इस जहां के हम शक्ल ना बनो। पहली बात क्या हमारे सामने आ रही है कि हमने खुदा की हजूरी में जाने से पहले क्या करना है कि हमने इस जहां के हम शक्ल नहीं बनना, बल्कि खुदा में जो मसीह को जिसने कबूल कर लिया वो क्या है? नया मखलूक है।
جب ہم نے اس جہاں کے ہم شکل نہیں بنا، مطلب یہ کہ جو 400 سال تک اور جو 40 سال تک بنی اسرائیل راستے میں کرتے رہے، خدا نے کہا اب دوبارہ نہیں کرنا، کیونکہ میں تمہیں وعدہ کی سرزمین پر لے کے جا رہا ہوں۔ جو حرکتیں جو تم نے مکروہات پرانے وقتوں میں کرتے رہے وہ اب نہیں کرنی۔ ہم نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے اس جہاں کے ہم شکل نہیں بننا، ہم نے وہ باتیں وہ حرکتیں نہیں کرنی جو جہاں کرتا ہے۔ کوشش کریں جب دعا کریں کہ خداوند مجھے غیر ضروری باتوں سے بچا، خداوند مجھے صرف اپنا کلام دے، خداوند مجھے صرف اپنا تصور دے، میں صرف بولوں تو یسوع بولوں، میں بولوں تو صرف کلام بولوں۔ ہم نے کیا بولنا ہے؟ صرف کلام بولنا ہے۔ صرف کیا بولنا ہے؟ مسیح یسوع کو بولنا ہے۔ ہماری باتوں میں، ہماری ڈسکشنز میں، ہماری گفتگو میں، کام کلام جہاں پر بھی ہے، ہم آفس میں جہاں پر بھی ہیں، ہم حالت دعا میں رہیں، ہم تصور خدا میں رہیں کہ ہم ہر وقت اپنے خدا کے ساتھ جو ایک ذاتی رشتہ ہے نا، وہ ہر وقت ہمارا خدا کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ جڑا رہنا چاہیے۔ پھر کیا ہو سکتا ہے؟ ہم اس دنیا کے ہم شکل نہیں ہوں گے، بلکہ ہم خدا میں نیا مخلوق ہو جائیں گے۔ آمین۔ پھر اگلی بات لکھی ہے عقل نہیں ہو جانے سے۔ پھر جب آپ خدا میں آ جاتے ہیں نا تو آپ کے اندر خدا کا خوف آ جاتا ہے، اور خدا کا خوف کیا ہے؟ حکمت کا آغاز ہے، حکمت کا شروع ہے۔ وہ آپ خدا کے اندر رہتے ہیں، نئی عقل لے لیتے ہیں، آپ خدا کے اندر رہتے ہیں، نئی صورت لے لیتے ہیں۔ پھر اگلا حصہ لکھا ہے اپنی صورت بدلتے جاؤ۔ جب آپ خدا کے اب صورت بدلنے کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی فیشل وغیرہ یا کوئی اپنی صورت بدل لیں، میک اپ وغیرہ کر لیں یا کوئی آرٹیفیشل چینج کر لیں، نو، یہاں پر روحانی صورت بدلنے کی بات ہو رہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو روحانیت میں تبدیل کر لیں۔ یہ بشر کا یہ جسم ہے، جسم نے مٹی میں چلے جانا ہے، آپ کی روح جو ہے وہ بدلنی چاہیے، آپ کی روح جو ہے وہ خدا کے ساتھ جڑی رہنی چاہیے۔ میں نے پہلے بتایا کہ ہمارا جو ذاتی رشتہ ہے یہ بہت خاص ہے۔ آپ کو کوٹری میں جا کر دعا کرنی ہے، آپ کو ہر وقت حالت دعا میں خدا کے ساتھ بات کرتے رہنا چاہیے کہ خداوند تو نے مجھے بنایا، اپنا مقصد میری زندگی میں ظاہر کر کہ میری زندگی میں تیرا مقصد کیا ہے۔ اب یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم نے اپنے آپ کو پہلے دنیا سے الگ کرنا ہے، نئی سوچ لینی ہے، مسیح کو قبول کرنا ہے، پھر خدا کی تجربہ گاہ میں جانا ہے۔ اور جب خدا کی تجربہ گاہ میں جاتے ہیں تو خدا کی جو مرضی ہمارے لیے ہے نا، وہ لکھا ہے کہ خدا کی مرضی نیک ہے۔ خدا کی مرضی کیسی ہے؟ نیک ہے۔ خدا ہمارے لیے کوئی بھی ایسی چیز پسند نہیں کرتا جو نیک نہ ہو اور مکمل نہ ہو، اور خدا کی مرضی ہمارے لیے پسندیدہ ہوتی ہے، اور خدا کی مرضی پھر لکھا ہے ہمارے لیے کیا ہوتی ہے؟ کامل ہوتی ہے۔ خدا جب کوئی اپنے بندوں کے لیے پلان کرتا ہے نا، وہ کوئی آدھا ادھورا پلان نہیں کرتا، بلکہ وہ مکمل پلان کرتا ہے۔ وہ مکمل چیز آپ کو تفصیل سے، آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ وہ دیتا ہے۔ دیکھیں کس طور پر موسیٰ کو خدا نے کیا کہا جب شریعت دینی تھی؟ آجا پہاڑ پر میرے ساتھ، یعنی خدا نے اس کو اپنی حضوری میں، خدا نے اس کو اس تجربہ گاہ میں لے آیا، وہ تجربہ کرنے کے لیے خدا کی حضوری میں گیا، وہ خدا کی حضوری میں رہا، پھر خدا نے اس کو شریعت دی، خدا نے اس کو شریعت دی۔ اور شریعت اگر آپ پہلی 5 کتابیں پڑھیں، پیدائش، خروج، احبار، گنتی اور استثنا، اس میں ڈیٹیل میں یہ کرو گے تو یہ کرنا ہے، یہ ہو گیا تو یہ کرنا ہے، ایک ایک چیز کو خدا نے بڑی ڈیٹیل سے بتایا۔ خدا جب اپنے بندوں کے لیے پلان کرتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ پوری ڈیٹیل کے ساتھ کرتا ہے، بڑی تفصیل کے ساتھ کرتا ہے۔ اسی طور پر خدا نے جب 120 کی کلیسیا کے لیے پلان کیا تو کیا کیا؟ وہ جب دعا میں ٹھہر گئے، اس تجربہ گاہ میں چلے گئے، وہ خدا کی حضوری میں چلے گئے، تو خدا نے ان کو کیا دیا؟ قوت کا لباس دیا۔ خدا نے ان کو کیا دی؟ کچھ سے معمول کر دیا، نیا لباس دے دیا۔ اس طرح خدا کا ہماری زندگیوں میں بھی یہی مقصد ہے کہ ہم اس کی حضوری میں آئیں، اپنے مقصد کو جانیں، اور جو مقصد اس نے ہماری زندگی میں رکھا ہے اس مقصد کو جانیں۔ بعض بات ہم اپنی سوچ سے بھی آتے ہیں، بعض بات ہم اپنی لیاقت بھی استعمال کرتے ہیں، اپنی سوچ بھی استعمال کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے خدا نے مجھے اس لیے چنا ہو سکتا ہے خدا نے نہیں۔ آپ نے تجربے سے معلوم کرنا ہے خدا آپ کے لیے، پھر خدا آپ کی زندگی میں مرضی کو پتہ کیسے ظاہر کرتا ہے؟ جب آپ خدا کی حضوری میں جاتے ہیں، خدا دعا کے وسیلہ آپ سے بات کرتا ہے۔ بعض آپ کلام کھولتے ہیں، آپ کے سامنے کچھ آیات، کچھ باب ایسے آ جاتا ہے جس سے آپ کو خدا کی مرضی معلوم ہوتی ہے۔ اسی طرح بعض اوقات آپ کی زندگی میں کچھ لوگ ایسے آ جاتے ہیں، استاد کچھ ایسے آ جاتے ہیں، روحانی استاد آ جاتے ہیں، جن کے وسیلہ سے آپ سمجھ پاتے ہیں کہ خدا کی مرضی میری زندگی میں یہ ہے۔ خدا لوگوں کو لوگوں کے لیے استعمال کرتا ہے، خدا اپنے کلام کو لوگوں کے لیے استعمال کرتا ہے، خدا دعا کے وسیلے سے آپ کو جواب دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ دیکھیں روت ایک موابی عورت تھی، اور موابی قوم کو اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا، لیکن جب اس کے یہ الفاظ نکلے کہ میں اس خدا کو مانوں گی جس خدا کو تم مانتی ہے، میں اس خدا کی حضوری میں چلوں گی، میں اس خدا کے ساتھ چلوں گی۔ اب دیکھیں وہ قوم جس کو پسند نہیں کیا جاتا تھا، وہ پھر وہی روت داؤد کی کیا بنی؟
परदादी बनी। और दाऊद की नस्ल में से फिर कौन है? यीशु मसीह है। और यीशु मसीह के वसीला से क्या आई? निजात है। जब खुदावन यीशु मसीह प्लान करता है, खुदा प्लान करता है, तो वो क्या करता है? मुकम्मल करता है। जब वो अपने बंदों को चुनता है तो उसके लिए उसका जो प्लान होता है वो मुकम्मल प्लान होता है। उसका प्लान कैसा होता है? खास होता है, पाक होता है। इसलिए हमें अपने आप को खुदा की हुजूरी में देना है। खुदावन यीशु मसीह हर हाल में, हर जगह पर वो मुकम्मल इंसान और मुकम्मल खुदा है। तो उसने इंसान होने के नाते हमें नमूने के तौर पर बातें सिखाई। उसने हर वक्त दुआ की। उसने ये सिखाया कि हर वक्त दुआ करते रहना। शागिर्दों ने भी खुदावन यीशु मसीह के पास क्या गए और क्या कहा कि हमारे ईमान को बढ़ाओ। हमें भी हर वक्त यीशु को देखना है कि यीशु ने कैसे क्या किया। गतसमनी बाग के अंदर खुदावन यीशु मसीह ने क्या कहा कि बाप मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। इसी तरह हमें भी अब ये चाहिए, हम कहें कि खुदावन मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। मैं बना हूं, मेरे बनने का मकसद मुझे बता। मैं तेरी हमद के लिए बनाऊं, लेकिन जो तोड़ा तूने मेरी जिंदगी में रखा है उसको निखार दे ताकि मैं उसको तेरी खिदमत के लिए इस्तेमाल करूं। हालेलुया। अब वो देखे ना, जब हम खुदा की हजूरी में जाते हैं ना तो खुदा हमें सिखाता है। हम गीत भी गाते हैं, वो ज़बूर गाते हैं ना, ज़बूर 32, सिखावांगा तेनू वखावांगा रा, मेरी अखियां तेनू वेखण सदा। खुदा के कलाम में लिखा, मैं तुझे तालीम दूंगा और जिस राह पर तुझे चलना होगा तुझे बताऊंगा, मैं तुझे सलाह दूंगा, मेरी नजर तुझ पर होगी। जब आप खुदा की हजूरी में जाएंगे तो खुदा की नजर हर वक्त आपके साथ रहेगी। वो साल के शुरू से लेकर आखिर तक वो आपके साथ रहेगा। वो आपको कभी छोड़ेगा नहीं। आपके माँ बाप, बहन भाई, बीवी बच्चे सब छोड़ जाएंगे, लेकिन खुदा यीशु मसीह कभी हमसे क्या नहीं होते? वो हमेशा हमारे साथ रहते हैं। लेकिन कब? जब हम अपने आप को उसके सामने सरेंडर करेंगे, जब हम अपने आप को कहेंगे खुदावंद मैं अपनी जिंदगी में तेरी मर्जी चाहता हूँ। खुदावंद मैं इस दुनिया में रहते हुए कोलन फेलन गलतियां करता हूँ, गुनाह करता हूँ, लेकिन खुदावंद मैं अपना आप तेरे हवाले करता हूँ। तो मैं तेरा, मुझे अपना रूह कुछ दे, मुझे अपनी कुव्वत का लिबास दे ताकि मैं गुनाह के खिलाफ लड़ सकूं, ताकि मैं हकीकी तौर पर तेरी मर्जी को जान सकूं जो तेरी तरफ से मेरी जिंदगी के अंदर है। अपने आप को खुदा के सामने खाली करें। और ज़बूर 143 के अंदर भी लिखा है, आप अपने खुदा से मांगे, खुदा को कहेंगे। ज़बूर 143 में लिखा है, मुझे वो राह बता जिस पर मैं चलूं, क्योंकि मैं अपना दिल तेरी ही तरफ लगाता हूँ। यहाँ पर लिखा है मैं अपना दिल तेरी ही तरफ लगाता हूँ। जब हमारा दिल दुनिया की बातों में, जब हमारा दिल इर्द गिर्द की बातों में, जब हमारा दिल फिक्रों में रहेगा तो हम कभी भी खुदा की तरफ फोकस नहीं कर पाएंगे। हमारा अवलीन दर्जा खुदा की हजूरी, हमारा अवलीन दर्जा खुदा की तरफ होना चाहिए। क्योंकि जब तक हम खुदा की तरफ रुख नहीं ना करेंगे तो हम अपनी प्रॉब्लम्स में फंसे रहेंगे, हम अपने हालात में फंसे रहेंगे। खुदा यीशु मसीह ने क्या कहा है कि पहले मेरी बादशाही की तलाश करो, बाकी चीजें वैसे मिल जाएंगी। ठीक है, क्योंकि वो जानता कहता, बाप जानता है कि बच्चों को किस चीज की जरूरत है। बाप जानता है कि हमें किस किस चीज की जरूरत किस वक्त है। लेकिन पहला जो हमारा अवलीन दर्जा है खुदा की हजूरी में आके खुदा की बादशाही के भूखे प्यासे बनना है। हमने खुदा के सामने झुकना है, हमने खुदा की मर्जी को मालूम करना है। खुदा तेरी मर्जी मेरी जिंदगी में क्या है। अब खुदा की मर्जी क्या है? खुदा पाक है। मेरे साथ पहला थेसलोनिकियों उसका 4 बाब और 3 आयत। हमने ये तो देख लिया कि खुदा की मर्जी कैसी होती है। खुदा की मर्जी एक अपने बंदा के लिए नेक होती है। खुदा की मर्जी अपने बंदा के लिए पसंदीदा होती है। उसकी मर्जी हमारे लिए कामिल होती है, मुकम्मल होती है। लेकिन अब वो मर्जी है क्या? ये तो उसकी मर्जी के क्या है कि खुसूसियात है कि उसकी मर्जी होती कैसी है। लेकिन अब हम देखते हैं कि उसकी मर्जी है क्या। पहला थेसलोनिकियों उसका 4 बाब और 3 आयत मैं आपके सामने पढ़ने को हूँ। खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में लिखा है, चुनाचा खुदा की मर्जी ये है कि तुम पाक बनो, यानी हरामकारी से बचो। खुदा पाक है और खुदा क्या चाहता है कि हम भी क्या हो जाएं? पाक हो जाएं। और पाक हम कैसे होंगे? जब तक हम रूहानी उस पाकीज़ा तजर्बा गाह में नहीं जाएंगे तब तक हम पाक नहीं हो सकते। जब तक हम हर वक्त खुदा के साथ एक ज़ाती रिश्ते में नहीं जुड़ेंगे तब तक हम पाक नहीं हो सकते। हम बपतिस्मा ले लेते हैं, चर्च आते हैं, दुआएं करते हैं, लेकिन फिर भी अगर हम ज़ाती रिश्ते में हर वक्त उसके साथ नहीं जुड़े तो कहीं ना कहीं हम रूहानी तौर पर कमजोर हैं। हमें उस रूहानी कमजोरी को दूर करना है। हमने हर वक्त खुदा से बात करते रहना चाहिए। और एक बात याद रखें, अगर आपकी जिंदगी में कोई गलती है, कोई गुनाह है जो हो जाता है, ना चाहते हुए भी हो जाता है, और अगर आप अपनी कोशिश से चाहते हैं कि मैं छोड़ना चाहता हूं, आप अपनी कोशिश से करें। आप अपनी कोशिश में कभी कामयाब नहीं होंगे। आप क्या करें कि खुदावंद मेरी जिंदगी में ये कमजोरी है,
میں ہار جاتا ہوں اس کو لڑنے میں، اس کے خلاف لڑنے میں۔ اے خدا میری مدد فرما، میں جھوٹ بول دیتا ہوں، اے خدا میری مدد فرما، اے خدا تو میرے لیے ایسے حالات پیدا کر کہ میں کبھی یہ غلطی کروں ہی نہ۔ اب اپنے آپ کو خدا کے سامنے خالی کر دے کہ خدا مجھے ہر وقت اپنے تصور سے باہر آ تاکہ میں اپنے آپ کو تیرے لیے تیار کروں، کیونکہ اب وقت بہت تھوڑا ہے، بلکہ وقت ختم ہو چکا ہے، یہ تو ہم بونس میں چل رہے ہیں۔ تو اس لیے اب وقت آ گیا کہ ہم اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کریں۔ اب اس کی کلیسیا ہے، ہم اس کی دلہن ہیں، تو ہمیں اس کے لیے تیار ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اگر ہم تیار نہیں نہ ہوں گے تو وہ پھر ہمیں اپنے ساتھ نہیں لے کے جائے گا، اور یہ بہت فکر کی بات ہے اگر وہ ہمیں اپنے ساتھ نہ لے کے جائے۔ اب تبھی وہ ہمیں اپنے ساتھ لے کے جائے گا جب ہم اپنے آپ کو اس کی مرضی میں ڈالیں گے، اپنے آپ کو اس میں ڈالیں گے۔ خدا پاک ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے بھی کیا ہوں؟ پاک ہوں۔ پہلا پطرس اس کا دوسرا خط اور 15ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خدا کی یہ مرضی ہے کہ تم نیکی کر کے نادان آدمیوں کی جہالت کی باتوں کو بند کرو۔ اب خدا کی مرضی یہ بھی ہے کہ ہم نیک بنیں، ہم دوسروں کے لیے برا نہ جانیں۔ لکھا ہے کہ نیکی کر کے نا، ہماری نیکیوں سے نا ہم لوگوں کو مولیں۔ کوئی ہمارے ساتھ برا کرتا ہے ہم اس کے ساتھ برا نہ کریں بلکہ نیکی کریں۔ کوئی ایک گال پہ مارتا ہے ہم دوسرا اس کے آگے کر دیں، کوئی گالی دیتا ہے ہم اس کے لیے برکت چاہے۔ پالوس رسول ایک جگہ کہتا ہے کہ برکت چاہو برکت چاہو، اس نے 2 دفعہ کہا برکت چاہو، جو تم پر لعنت کرتا ہے برکت چاہو برکت چاہو، 2 دفعہ اس نے کہا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ انڈورس کرتا ہے اس بات کو کہ ہم دوسروں کے لیے کیا چاہیں؟ برکت چاہیں، دوسروں کے لیے ہمیشہ نیکی کا، دوسروں کے لیے ہمیشہ برکت کا سبب بنے، لوگ ہمارے وسیلہ سے نجات حاصل کریں، ہم کلام اور روح سے ایسے بھرے ہوں کہ ہمارے بولنے سے لوگ تسلی پائیں، ہمارے بولنے سے لوگ نجات پائیں۔ ہاللویہ۔ خداوند کی مرضی ہماری زندگی میں یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس کے سامنے خالی کر دیں۔ اے خداوند میں اپنے آپ کو تیرے سامنے خالی کرتا ہوں۔ اے خداوند میں تیری تجربہ گاہ کے اندر آتا ہوں۔ اے خداوند مجھے وہ نئے روحانی تجربات عطا کر دے۔ اے خداوند میں اپنے آپ کو بالکل خالی کرتا ہوں، مجھے اپنے کلام سے بھر دے، میں بولوں لوگ خوش ہوں، لوگ سکون حاصل کریں، تیری روح کے اندر رہتے ہوئے لوگ نجات حاصل کریں۔ اے خداوند میں غیر ضروری باتیں نہ کروں، کوئی ایسی بات نہ کروں جو کسی کو ٹھیس پہنچائے، کوئی ایسی بات نہ کروں جو تیرے روح القدس کو رنجیدہ کرے۔ اے خداوند میں ہر وقت تیرے ساتھ جڑا رہوں۔ آمین۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔